हॉस्पिटल्स में 8-9 महीने से दवाएं नहीं है। हमारे पास डिस्ट्रिक्ट और तालका लेवल पे सीटी स्कैनिंग मशीन नहीं है, डेंटल चेयर नहीं है, एमआरआई मशीन नहीं है, फुल फ्लेज पैथोलॉजी लैब नहीं है। हता कि अरबों रुपए का बजट है हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट का, लेकिन ये सहूलियात मुयसर नहीं है। कादिर पटेल साहब को, जो हमारा सेहत का वजीर है, वो खुद गुटखा खा रहा है। अब वहाँ पे WHO, यूनिसेफ, बिल गेट्स फाउंडेशन और दूसरी जो इंटरनेशनल इदारे हैं, उनसे ये बैठ के बात करेगा। आपकी गवर्नमेंट जो है वो एडवर्टाइज चला रही है कि गुटखे से कैंसर होता है। तो आप जो मैसेज आप लोगों को दे रहे हो, तो लोग कैसे एतबार करेंगे? टाइम्स ऑफ कराची के साथ मैं हूँ दानियाल सिद्दीकी। नाजरीन, सेहतमंद माशरा ही माशरे की अहम ज़रूरत होता है और सेहतमंद माहौल को फ़राहम करने और लोगों को तिब्बी सहूलियात फ़राहम करने का जो काम सर अंजाम देते हैं वो डॉक्टर हजरात होते हैं। लेकिन जो सिंध के डॉक्टर हैं वो इस वक्त नाला नज़र आते हैं सिंध हेल्थ डिपार्टमेंट की कारकर्दगी से, और उनके क्या मुतालबात हैं उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर पीर मंजूर साहब के, जो शिकवा करते हुए दिखाई दे रहे हैं सिंध हुकूमत की सेहत के शोबे के अंदर कारकर्दगी। सर बताइएगा, बुनियादी तौर पर आप लोगों के मसाइल क्या हैं जिसका आज आपने जिक्र भी किया? देखें जी, मैं डॉक्टर पीर मंजूर हूँ और मैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन सिंध का जनरल सेक्रेटरी हूँ। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन हमारी रजिस्टर्ड तंजीम है। बात ये है कि दिल करता है, सही है कि हमारे डॉक्टरों के लिए भी हमने जदोजहद की है, डॉक्टरों के तनख्वाहों के लिए, अलाउंसेस के लिए भी हमने यहाँ हड़तालें की हैं, लेकिन हकीकत ये है कि मरीज़ बेचारे का कोई पूछने वाला नहीं है, गरीब आदमी को कोई पूछने वाला नहीं। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि हॉस्पिटल्स में 8-9 महीने से दवाएं नहीं हैं, तो मरीज़ों को क्या मिलता होगा? उसकी वजह से हमारे मेडिकल स्टाफ के साथ कितनी प्रॉब्लम होती हैं। ज़ाहिर है, जब कोई मरीज़ हमारे पास आता है, हम उसको दवा लिख के देते हैं, जब वो काउंटर पे जाता है उसको पता चलता है दवा है नहीं, तो वो वापस आकर वही पर्चा हमारे मुंह पे मारता है कि जब दवाएं नहीं हैं तो लिखते क्यों हो। ज़ाहिर है वहाँ हमारे झगड़े होते हैं, डॉक्टर्स को आए दिन वो पीटते रहते हैं। दूसरी बात ये कि सिर्फ दवाएं नहीं होती हैं, आपकी डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ हैं। दुनिया पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। हमारे पास डिस्ट्रिक्ट और तालका लेवल पे सीटी स्कैनिंग मशीन नहीं है, डेंटल चेयर नहीं है, एमआरआई मशीन नहीं है, फुल फ्लेज पैथोलॉजी लैब नहीं है। हता कि अरबों रुपए का बजट है हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट का, लेकिन ये सहूलियात मुयसर नहीं है। सर, तो ये जो दवाइयों की शिकायत हैं, सेहत की नाकाफ़ी सहूलियात हैं अस्पतालों के अंदर बिल्कुल सरकारी, कब से इन मुश्किल का सामना कर रहे हैं आप लोग? ये काफ़ी सालों से है, काफ़ी सालों से आए दिन हम इनसे शिकायत करते रहते हैं, आए दिन इनसे बात करते रहते हैं कि भाई ऐसा ना करो, बस अभी हो जाएगा, 2 महीने में हो जाएगा, 1 महीने में हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं होता। ठीक है। अच्छा सर, आप लोगों के जो मुतालबात हैं इसमें क्या अभी तक पेशरफ हो सकी है? आप लोग आइंदा का क्या लहर बदलती दे रहे हैं? अनऑफिशियली या देखा जाए तो हम यारी जब भी इनसे मीटिंग्स होती हैं तो हम इनसे बात करते हैं कि सर ये मसाइल हैं, हॉस्पिटल्स के ये मसाइल हैं, लेकिन ये हमें आसरा देते रहते हैं कि वो ठीक हो जाएगा। लेकिन आज हमने ये ओपनली आपकी तवसत से मीडिया के थ्रू उनको पैगाम दिया है कि नाउ अब ये मामला इस तरह नहीं चलेगा। अगर आप मरीज़ों की सेहत के पे कंप्रोमाइज़ करेंगे, हम आपके ख़िलाफ़ हो जाएंगे। अच्छा सर, अमूमी हमें देखा भी है माजी के अंदर के नर्सेज़ हों, पैरामेडिकल स्टाफ हों, डॉक्टर्स हों, बाइकाट पे भी जाते रहे, लेकिन उससे नुकसान जो है वो ऑपरेशन रुक जाते हैं, लोगों के अद्वियात का सिलसिला रुक जाता है, लोगों को सहूलियात नहीं मिल रही होती, तो दूसरी सूरत के अंदर भी नुकसान आवाम का ही होता है। तो क्या ऐसा लाएमल दे रहे हैं कि आवाम को फैसिलिटेशन भी प्रोवाइड करते रहें और आपके मुतालबात भी मंजूर हो जाए? मसला ये है कि कहते हैं ना कि आप मुझसे उर्दू बोल रहे हो, अगर मैं पश्तो कहूँ तो आप मेरी बात समझोगे नहीं, सीधी सीधी बात है। हमारे यहाँ ये गवर्नमेंट का ट्रेंड हो गया है कि जब तक आप रोडों पे नहीं आओ, बाइकाट नहीं करो, ओपीडी बंद ना करो, आपके ख़िलाफ़ कोई 10-15 आदमी चीखें नहीं, मीडिया पे नेगेटिव नहीं चलेगी जी ओपीडी में लोग वापस चले गए, गरीब दर्द से तड़प रहा है, इसका एक्सीडेंट हो गया, इसका इलाज नहीं हुआ। देखें, डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में ऐसा नहीं होता है। वहाँ पे जो मसाइल होते हैं स्टेक होल्डर्स को बुला के बात की जाती है और मसाइल हल किए जाते हैं। और हम जब इनके पास जाते हैं कि भाई हमारे ये मसाइल हैं, जब वो हल नहीं होते हैं तो फिर क्या करें, कौन सी ज़बान बात करें, वो समझते नहीं हैं। फिर या तो डंडे खाएं या फिर ओपीडी का बाइकाट करें। तो हम इसीलिए पहले मीडिया के पास आए हैं कि आप ये हमारे मुतालबात वहाँ पहुँचा दो, उनको पता चलना चाहिए कि हमारे मुतालबात क्या हैं, हम क्या चाहते हैं। और दूसरी बात, अगर ये आप हमारे मुतालबात पूरे नहीं करोगे तो हम एहतिजाज पे जाएंगे। अब एहतिजाज क्या हो सकता है?
کہ ہم اپنا سر تو نہیں پھاڑیں گے نا، ظاہر ہے جو جہاں انسٹیٹیوشن ہے وہاں ہم احتجاج کریں گے. تو یہ تو ان لوگوں کو سوچنے کی بات ہے نا کہ ہمیں وہاں پہ پہنچنے ہی نہ دیں کہ بھائی آپ نے کمپلین کی ہے، آپ نے ہمارے خلاف پریس کانفرنس کی ہے، آؤ ہمارے پاس بیٹھو، کون سے مسئلے ہیں؟ آپ جھوٹ بولتے ہو. ہم نے میڈیسن دے دی ہے، ہم نے ایمبولینس صحیح کر دی ہے، ہم نے ڈائگنوسٹک فیسلٹیز کی ہیں، آپ کے پاس آ جائیں کہ جی یہ پیر منظور جھوٹ بولتا ہے. سیدھی سیدھی بات ہے. سر ایلیمنٹ بنیادی طور پہ کیا ہے؟ اب تو وفاق کی حکومت کے اندر جو وزیر ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی کے ہیں، قادر پٹیل صاحب ان کو بازی میں تنقید کا نشان. ہاں کمنٹس کریں، مجھے بتائیں کہ اس سے ایک سیریسنیس ظاہر ہوتی ہے، اس سے سنجیدگی ظاہر ہوتی ہے کہ آپ مسائل حل کرنے کے لیے کتنے سنجیدہ ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ قادر پٹیل صاحب کو جو ہمارا صحت کا وزیر ہے وہ خود گٹکا کھا رہا ہے. اب وہاں پہ WHO، یونیسیف، بل گیٹس فاؤنڈیشن اور دوسری جو انٹرنیشنل ادارے ہیں ان سے یہ بیٹھ کے بات کرے گا کہ جی میرے صحت کے مسائل کیا ہیں. آپ اس سے پوچھیں کووڈ-19 کیا ہے. ٹائمز آف کراچی سے جڑے رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. ہماری ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھنے اور باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں. وہ بڑی مشکل سے سمجھا سکے گا. اب وہ NOC انہوں نے بحال کی ہے، NOC سے میں وہ بیٹھے گا وہاں پر جہاں جنرل بیٹھیں گے، دوسرے 2 لاکھ بیٹھیں گے اور یہ منسٹر صاحب ہمارے. تو پیپلز پارٹی کے پاس میں سمجھتا ہوں اس سے کافی لوگ بہتر تھے. سر انہوں نے ابھی پچھلے ہفتے وہ یہاں پر آئے تھے قادر پٹیل صاحب میٹ دا پریس میں، انہوں نے لوگوں نے سوالات صاف کیوں نہیں کیے تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ مجھے کون سا آپریشن کرنا ہے، مجھے تو اوپری سطح کے انتظامی معاملات ہی کرنا ہے، تو اس کے لیے MBBS کی ڈگری کی ریکوائرمنٹ تھوڑی ہے. نہیں، منسٹر کے لیے MBBS ضروری نہیں ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہتا. میں یہ کہتا ہوں لیکن دیکھیں جب بندے آپ اگر ایک صحافی ہو، اگر آپ کے ہاتھ میں مائک نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں کیمرہ نہیں ہے تو میں آپ کو کہوں گا نہیں یار آپ کیسے صحافی ہو. تو آپ ہیلتھ منسٹر ہو، گٹکا کھا رہے ہو جو ہیلتھ کے لیے نقصان دہ ہے. آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ ایڈورٹائز چلا رہی ہے کہ گٹکے سے کینسر ہوتا ہے. تو آپ جو میسیج آپ لوگوں کو دے رہے ہو تو لوگ کیسے اعتبار کریں گے کہ جب ہمارا ہیلتھ منسٹر گٹکے کھا رہا ہے اور وہ ماشاءاللہ جو زبان بولتا ہے، جو اخلاقی زبان بولتا ہے، وہ قومی اسمبلی میں آپ نے اس کی تقریریں سنی ہوں گی کہ کون سا اخلاق بولتا ہے وہ. دوسری بات یہ کہ اگر WHO والا اگر اسے پوچھے کہ جی ٹائیفائڈ کے لیے آپ کیا سسٹم لانا چاہتے ہو، ڈینگی کے لیے کیا سسٹم لانا چاہتے ہو، تو وہ کیا کرے گا کہ میرے ڈنڈے مارنے ہیں. ایڈمنسٹریشن تو یہی ہوا نا کہ ڈنڈے مارنے ہیں اس نے لوگوں کو، ڈنڈے مار کے ڈینگی کو بھگائے گا. اس کے لیے پلاننگ کرنی پڑے گی نا، اس کو کون کرے گا پلان. سر کیا سمجھتے ہیں تعلیم اور صحت دونوں اہم شعبے ہیں اور اس پہ ناقص کارکردگی نظر آتی ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں سالوں سے یہ مسائل ہیں، ادویات نہیں مل رہی، ایکوپمنٹ کے مسائل ہیں، تنخواہوں کے مسائل ہیں. کیا بنیادی وجہ سمجھ رہے ہیں کہ بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں یہ صرف اس پیسے کو جو ان اداروں کی بجٹ ہے وہ صرف اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، لوگوں کے لیے نہیں ہوتا. سر ابھی آپ نے ڈاکٹر پیر منظور صاحب کی گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو جمہوری معاشرے ہیں اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ڈائلاگ کیا جاتا ہے، بات کی جاتی ہے لوگوں کے ساتھ اور اسی کے ذریعے مطالبات منظور کیے جاتے ہیں. لیکن ہمارے ملک میں بدقسمتی سے جب تک ہم روڈ پر نہ نکلیں اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے اس وقت تک کوئی بات سنی نہیں جاتی. لہٰذا ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ وہ ان کا پہلا مرحلہ ہے، وہ اپنے مطالبات پیش کر رہے ہیں میڈیا کے تھرو سندھ حکومت کے سامنے کہ اپنے صحت کے شعبے کے اندر جو ان کی کارکردگی اس کو بہتر بنایا جائے، ورنہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ آئندہ کے لائے عمل کا جلد اعلان بھی کریں گے. اپنے میزبان دانیال صدیقی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.